बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। बड़ी इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। अपना पूरा लाहेमल दे दिया है कि एहतजाज कैसे करेंगे, और उम्मीदवारों का भी नाम का ऐलान कर दिया है। पंजाब में कौन वज़ारत आला का उम्मीदवार होगा, बलूचिस्तान में कौन वज़ारत आला का उम्मीदवार होगा, और कुछ जो ऐलानात हैं कि स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, उसके कौन उम्मीदवार होंगे, वो कल तक कर दिया जाएगा। हफ्ते वाले दिन पूरे पाकिस्तान में दिन 12 बजे एहतजाज किया जाएगा। हर शहर में, हर कस्बे में लोगों से कहा है कि वो बाहर निकलें, चाहे उनका ताल्लुक़ किसी भी सियासी जमात से है। जो भी नताइज को नहीं मानते वो बाहर निकलें। नून लीग और पीटीआई के साथ जो इक़्तिदार शेयर करना, उसको नामुमकिन करार दे दिया है, और ये कहा गया है कि ये क्योंकि इन जमातों ने नताइज को कबूल किया तो इसलिए इनके साथ किसी तरह का भी पावर शेयरिंग नहीं हो सकती। लेकिन बाकी जो तमाम जमातें हैं उनसे कहा गया है कि वो पाकिस्तान का झंडा लेकर, इसको तहरीक इंसाफ का एहतजाज नहीं कहा गया, पाकिस्तान का एहतजाज, कि इलेक्शन का जो वोट है, जो लोगों ने इलेक्शन में वोट दिया, उसका काउंट ठीक हो। और इसकी जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, बैरिस्टर गौहर भी थे और उसमें शेर अफजल मरवत ने तमाम चीज़ों को एक्सप्लेन किया। जो डिसीजन थे वो बैरिस्टर गौहर खान ने उनका ऐलान किया। कल 2 बजे एक इंटरनेशनल मीडिया को और लोकल मीडिया को एक प्रेशर दिया जाएगा। उसमें जिन जिन इलाकों से पीटीआई के उम्मीदवार जीते हैं, उन सब के जो फॉर्म 45 हैं वो लोगों को प्रोवाइड किए जाएंगे, मीडिया को प्रोवाइड किए जाएंगे, ये बताने के लिए, ये दिखाने के लिए, एविडेंस देने के लिए कि पीटीआई के उम्मीदवार इंतखाब जीत चुके थे, इतनी भारी लीड से जीत रहे थे। लेकिन फॉर्म 47 में जाली इंतराज करके रिटर्निंग अफसर ने फॉर्म इशू किया और इलेक्शन कमीशन ने उस पर नोटिफाई कर दिया। तो ये जो एक धांधली हुई है उसको पहली दफ़ा डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए एक्सपोज करने जा रही है पीटीआई कल। और जो जीतने वाले उम्मीदवार हैं उनका जो एविडेंस है जीतने का, वो इंटरनेशनल मीडिया को दिया जाएगा, वो यूट्यूबर्स को दिया जाएगा, सोशल मीडिया को दिया जाएगा, पाकिस्तान के अंदर जो हमारा मकामी जो नेशनल मीडिया है उसको भी ये सब कुछ दिया जाएगा। बड़ी वजाहत से बताया शेर अफजल मरवत ने कि गुफ्तगू क्या हुई खान साहब के साथ और एहतजाज का फ़ैसला क्यों किया गया। पीटीआई की जो मंतक है या जो लॉजिक है वो बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए जानना, क्योंकि इमरान खान साहब का ये कहना है कि अगर आप कौम वोटिंग के लिए आती है और वोट दे के जाती है बड़ी भारी तादाद में, लेकिन उसके अगर नताइज में रद्दोबदल कर दिया जाता है, काउंट में रद्दोबदल कर दिया जाता है, तब्दील कर दिया जाता है काउंट को, गिनती को बदल के तो हारने वाले उम्मीदवार को जितवा दिया जाता है, तो इसका पाकिस्तान में जो जमहूरियत है उसको बड़ा शदीद नुकसान होगा। इसलिए कि कल को लोग ये कहेंगे कि वोटों की गिनती तो ठीक होनी नहीं, तो वोट देने का क्या फ़ायदा, वोट डालने का क्या फ़ायदा, इतनी लंबी लंबी कतारों में लगने का क्या फ़ायदा। तो वोट अगर काउंट नहीं होता तो फिर उस वोट का कोई फ़ायदा नहीं। इसलिए ये जो एक हक पे डाका मारा गया, ये जो लोगों की जो विल थी उसकी रिस्पेक्ट नहीं की गई, लोगों के मैंडेट को हवा में उड़ा दिया गया, इस पर जो है वो एहतजाज करना बहुत ज़रूरी है। उन तमाम नशिस्तों को हासिल करना ज़रूरी है। जिस जिस पार्टी ने, जिस जिस उम्मीदवार ने वो नशिस्तें जीती, वो उसी के पास जानी चाहिए ताकि लोगों का वोटिंग का जो प्रोसेस है उस पर कॉन्फिडेंस रिस्टोर हो। अगर वो कॉन्फिडेंस रिस्टोर नहीं हुआ तो फिर आने वाले जो इलेक्शन है वो भी मीनिंगलेस हो जाएंगे, क्योंकि लोग कहेंगे कि काउंट तो होता नहीं है, गिनती तो सही है नहीं, तो क्या ज़रूरत है जाके वोट देने की, यहाँ पर तो किसी और तरीके से बंदा इक़्तिदार में आ जाता है। बड़ा तफसील से फिर जो दूसरा क्रिटिसिज्म कि जी अली अमीन गंडापुर जो हैं वो तो 9 मई में मुलव्वस हैं और उनको जो बनाया गया उम्मीदवार ये किसी बदले के लिए बनाया गया और वो उनके लिए वारंट जारी कर दिए गए हैं, उनको पकड़ने की बात हो रही है। इस पर भी जो खान साहब के साथ गुफ्तगू हुई, जो उनका जो नुक्ता नज़र है वो शेर अफजल मरवत ने उसको बड़ी तफसील से बयान किया। उन्होंने कहा कि जो लोग भी असम्बलियों के इंतखाबात जीते हैं उनके नॉमिनेशन पेपर फाइल हुए, नामजदगियां उन्होंने की, उनके पेपर्स की स्क्रूटनी हुई और
جس کے اوپر کوئی سنگین الزام تھا، کوئی جرم ثابت ہو چکا تھا، اس کو تو الیکشن لڑنے کی اجازت ہی نہیں ملی۔ تو جو الیکشن لڑا اور جو جیت گیا، وہ اس کا حق ہے کہ وہ ایم پی اے بھی ہے، اور اگر وہ وزیر اعلیٰ بنتا ہے یا وزیر اعظم بنتا ہے تو وہ بھی اس کا حق ہے۔ تو اس لیے علی امین گنڈا پور کے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ درست قرار پائے، انہوں نے الیکشن لڑا، کیمپین کی۔ اب جب وہ الیکشن لڑ کے وہ جیت گئے، پارٹی کو اکثریت مل گئی اور پارٹی نے علی امین گنڈا پور کو نامینیٹ کیا، تو ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا، اور یہ کہنا شروع کر دیا گیا جی کہ وہ تو 9 مئی میں ملوث ہیں، اور ان کا جو ان کو بنانا کسی خاص مقصد کے لیے ہے، یہ غلط ہے، اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا۔ جس کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت ملی ہے وہ وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم بننے کا اہل ہے، اور اگر جو پارٹی جس کے پاس اکثریت ہے یہ ان کی ثوابدید ہے کہ وہ کس کو اپنا وزیر اعلیٰ بناتے ہیں۔ اس لیے علی امین گنڈا پور کے اوپر جو شکایات ہیں، جو پروپیگنڈا ہے، یہ فضول ہے، دیٹ کین ناٹ بی ایکسیپٹڈ۔ عمران خان نے یہ بات بڑی وضاحت سے کر دی۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میاں اسلم اقبال لاہور سے جو ایم پی اے ہیں، ان کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے نامینیٹ کیا ہے، ان کو امیدوار بنایا گیا ہے، اور پھر جو سالار کاکڑ ہیں ان کو بنایا گیا ہے بلوچستان میں وزارت اعلیٰ کے امیدوار۔ تو جو قومی اسمبلی میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر ہیں ان ناموں کا اعلان کل کیا جائے گا۔ اچھا، ایک بڑا سوال کہ جی آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ اور نون لیگ کے ساتھ تو آپ بات نہیں کر رہے، ایم کیو ایم کے ساتھ آپ بات نہیں کر رہے، تو آپ کے پاس نمبر کیسے آئے گا؟ کیونکہ اگر آپ پیپلز پارٹی کو ساتھ نہیں ملاتے تو انڈیپینڈنٹ جو ہیں وہ تو 93 94 ہیں، تو یہاں پر تو کم از کم 134 آپ کی ڈائریکٹ سیٹس ہوں، تو پھر جنرل سیٹس ملنے کے بعد آپ اپنا وزیر اعظم بنا سکتے ہیں۔ اس پر بڑا واضح جواب ہے خان صاحب کا۔ خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ فارم 45 جو کل میڈیا کو بھی بتا دیا جائے گا، دکھا دیا جائے گا، اس کے مطابق تحریک انصاف کی 180 نشستیں بنتی ہیں، وزارت عظمیٰ کے لیے 172 ووٹ چاہیے، تو وہ جو ڈائریکٹ سیٹس ہیں انہی میں پی ٹی آئی کا بندہ وزیر اعظم بنتا ہے۔ اگر وہ سیٹس جو پی ٹی آئی نے جیتی، جن کو دھاندلی کے ذریعے نون لیگ اور دوسری جماعتوں میں بانٹا گیا، اگر وہ سیٹس مل جائیں پی ٹی آئی کو واپس، تو وہ پی ٹی آئی کے پاس 180 نشستیں ہیں۔ اس لیے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے، آج پی ٹی آئی نے یہ مطالبہ کیا الیکشن کمیشن سے کہ یہ فارم 45 جو ہے یہ ان کی جو گنتی ہے اس کا یہ صرف معاملہ ہے۔ تو آپ تو ایک ہی دن میں سارے کیس فیصلہ کر سکتے ہیں، ایک کانسٹیچوئنسی میں 300 350 فارم 45 میں ان کو سامنے رکھیں، اس کو گنتی کریں، اور جو نتیجہ آتا ہے اس گنتی میں وہ آپ کا ڈکلیئر ہو جائے گا، وکٹر ہو جائے گا، وہ جیت جائے گا۔ تو یہ ایک دن میں حل ہونے والا مسئلہ ہے۔ تو آپ اس کو اگر حل کر دیں گے تو پھر جس کو لوگوں نے مینڈیٹ دیا اس کی حکومت بنے گی۔ تو کسی الائنس کی پی ٹی آئی کو ضرورت نہیں ہے حکومت بنانے کے لیے، کسی اتحاد کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ان کی جو نشستیں وہ ایکچوئل جو جیت چکے ہیں فارم 45 کے مطابق، اگر وہ نشستیں پی ٹی آئی کو واپس ملیں تو ان کا بندہ عمر ایوب پی ٹی آئی کا وزیر اعظم ان کا انتخاب ہو سکتا ہے۔ تو بڑا کلیئر میسج دیا آج عمران خان صاحب نے۔ نون لیگ، مسلم لیگ، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم وغیرہ سے کوئی پاور شیئرنگ نہیں ہے، کوئی ان کے ساتھ الائنس نہیں ہے، لیکن باقی تمام جماعتیں اور سارے پاکستانیوں سے یہ کہا گیا ہے کہ ہفتے والے دن آپ نے احتجاج کرنا، پرامن احتجاج، جھنڈا لے کے بیٹھنا ہے، آنا ہے، دھرنا دینا ہے، احتجاج پرامن، پیسفل، کسی جگہ کو آپ نے توڑ پھوڑ نہیں کرنی۔ اور یہ تمام سیاسی جماعتوں سے کہا ہے کہ آپ احتجاج کریں، جی ڈی اے سے، جے یو آئی سے، جماعت اسلامی سے، سب سے، کیونکہ یہ پاکستان کے مینڈیٹ کا معاملہ ہے۔ اگر آج گنتی کو ٹھیک نہیں کیا گیا، نتائج کو درست نہیں کیا گیا جو حقیقی تھے، تو پھر لوگوں کا اس سارے پروسیس سے اعتبار اٹھ جائے گا، اور اگلے الیکشن میں پھر الیکشن کرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور کوئی بندہ ووٹ دینے نہیں آئے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔